बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों का फ़ैसला तो आपने सुन लिया और इस पर तबसरे भी सुन लिए कि इसके असरात क्या होंगे। हम बात करेंगे आगे की। जिस टाइमिंग का इंतखाब किया था चीफ़ जस्टिस साहब ने वारदात डालने के लिए कि पार्लियामेंट के तहलील होने के फ़ौरन बाद ये फ़ैसला सुनाया गया ताकि पार्लियामेंट इस पर कोई और मज़ीद कार्रवाई ना कर पाए। और फ़ैसले का मकसद ये था कि चीफ़ जस्टिस की सो मोटो की पावर बरकरार रहे और जो 184(3) के तहत फ़ैसले होते हैं उनके ख़िलाफ़ अपील का हक़ ना मिले। और ये कि जो बेंच बनाने का इख्तियार है वो भी अकेला चीफ़ जस्टिस का रहे और वो जजेस कमेटी जो 3 रुकनी कानून के तहत बनाई गई है उसके पास ना चला जाए। लेकिन ये तो जहाँ तक पावर की बात है वो तो चीफ़ जस्टिस की ज़ातियत तक थे कि उन्होंने अपनी पावर ग्रैब रखी, लेकिन जो इसका इफ़ेक्ट था 184(3) के तहत सो मोटो के फ़ैसले पर अपील का, उसका बराह रास्त फ़ायदा होना था नवाज़ शरीफ और जहांगीर तरीन साहब को, जिन्हें अगर ये फ़ैसला उनके हाथ में आता तो वो ये हक़ मिल जाता कि वो अपने ख़िलाफ़ फ़ैसले पर अपील दायर कर सकते थे और अपील दायर करने के बाद फ़ैसला उनके हक़ में आता तो वो उनकी ताहयात नाअहली का जस्टिस साकिब निसार वाला फ़ैसला ख़त्म हो जाता। लेकिन ये वारदात तो डाली गई कि उनको ये हक़ ना मिले कि वो अपील दायर करें और ये कोशिश की गई कि पार्लियामेंट के जाने के बाद ये फ़ैसला दिया जाए ताकि पार्लियामेंट इस पर मज़ीद कुछ ना कर सके। लेकिन चीफ़ जस्टिस साहब शायद ये भूल गए कि सेनेट एक मुस्तकिल अदारा है और वो कायम है और सेनेट में मेजॉरिटी ना सही लेकिन नून लीग की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। सेनेटर इरफान सदीकी ने इस फ़ैसले को सेनेट में उठाया और इस भरपूर एहतजाज करते हुए दुरुस्त एतराज़ात आयद किए हैं। सेनेटर इरफान सदीकी ने वाज़े तौर पर यह कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले में ये कहीं नहीं बताया कि जो कानून बनाया गया वो आइन की कौन सी शिक़ से मुतसादिम है। उनका कहना था कि पार्लियामेंट का इस कानून को कालअदम करार देकर पार्लियामेंट की तौहीन की गई है। 342 के ऐवान का बनाया गया कानून 3 लोग उड़ा रहे हैं और ये कहकर उड़ा रहे हैं कि पार्लियामेंट को ऐसा कानून बनाने का इख्तियार हासिल नहीं था। उन्होंने ये भी कहा कि दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता कि जो रूल्स हैं किसी अदारे के वो पार्लियामेंट के कानून से बालातर हो। नाज़रीन, ये बात यहाँ पे रुकते हैं, ये बात 100% दुरुस्त है। रूल्स होते हैं सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन और वो सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन जो एनेक्टमेंट होती है उसके ताबे होते हैं। यानी एक कानून बना दिया किसी पार्लियामेंट ने किसी अदारे को चलाने के लिए, किसी अदारे के क़याम के लिए। अब उस अदारे को चलाने के लिए रूल्स की ज़रूरत है। वो अदारा अपने रूल्स बनाता है लेकिन वो रूल्स ऐसे होते हैं कि उस कानून के ताबे और उसकी मुताबिकत में हो। लेकिन अगर कोई रूल कानून से हमांग नहीं होगा तो दुनिया का असूल है कि रूल पर कानून को फ़ौक़ियत होगी, रूल ख़त्म हो जाएगा और कानून जो है वो मौसर करार दिया जाएगा। मैं चैलेंज करता हूँ और कोई मैंने 30 साल रिपोर्टिंग की है सुप्रीम कोर्ट की। मैंने आज तक कोई ऐसा फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का किसी जज का नहीं देखा होते हुए जिसमें किसी अदारे ने आके ये कहा हो कि जी ये हमारा ये फ़लाँ रूल है और उसके तहत हमने ये एक्शन लिया है फ़लाँ मुलाजिम के ख़िलाफ़ या फ़लाँ मुलाजिम के हक़ में या कोई और किसी काम में, ठेका देने में, ठेका लेने में या किसी और मामले में, लेन देन में, और उसके अगेंस्ट कोई कानून भी मौजूद हो और अदालत ने ये कहा हो कि आपका रूल ठीक है, कानून जो है वो गलत है। जहाँ रूल और कानून मुतसादिम होंगे वहाँ कानून मौसर होगा और कानून पर अमल दरामद किया जाएगा। जहाँ कानून हो ही ना और सिर्फ रूल्स हों वहाँ रूल प्रिवेल करते हैं। अब जो बात आ गई सुप्रीम कोर्ट की, जैसा कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने लिखा है कि कानून साजी के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट के रूल्स तब्दील नहीं किए जा सकते। क्यों भाई? किस कानून के तहत?
سپریم کورٹ کا جج یا چیف جسٹس ہونے کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ مونارک ہیں، آپ جو لکھ دیں گے، جو کہہ دیں گے وہی حرف آخر ہوگا، ہرگز نہیں۔ ججز جو فیصلے دیتے ہیں وہ ان کا اختیار نہیں، وہ ان کی ڈیوٹی ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں، یاد دلاؤں کہ انڈین چیف جسٹس پاکستان آئے تھے، اور جب یہاں جشن منایا جا رہا تھا الجار ٹرسٹ کیس کے فیصلے کا، تو اس پر انہوں نے حیران ہوتے ہوئے کہا تھا کہ میں حیران ہوں کہ پاکستان کی عدلیہ نے پہلی دفعہ کوئی اتنا اچھا فیصلہ دیا ہے جس پر اتنا جشن منایا جا رہا ہے۔ اور جن ججوں نے یہ فیصلہ دیا ہے، انہوں نے، یہ وہ جج ہیں جو اس فیصلے کے مطابق اپوائنٹ نہیں ہوئے بلکہ اس کے برعکس اپوائنٹ ہوئے تھے۔ تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ فیصلے کا تعلق ججوں کی اپوائنٹمنٹ سے نہیں بلکہ قانون اور ان کے ضمیر سے ہے۔ اور بالکل اسی طرح قانون جو ہے، قانون انٹرپریٹ کرنا ججز کی ڈیوٹی ہے۔ یعنی اگر کسی کو سزائے موت دینی ہے تو یہ کسی جج کا اختیار نہیں ہے، یہ اس کا فرض ہے کہ وہ قانون کے مطابق وہ فیصلہ سنائے۔ کوئی بھی جج، چاہے عام جج ہو سپریم کورٹ کا یا چیف جسٹس ہو، آئین اور قانون سے ہرگز بالاتر نہیں ہے بلکہ آئین کے تابع ہے، اور وہ یہ حلف اٹھاتا ہے کہ وہ آئین کا تحفظ کرے گا۔ اور جو ان کے بنائے ہوئے رولز ہیں، ان کو اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان رولز کو پارلیمنٹ کے کسی قانون سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا، تو اس کا مطلب یہ ہو رہا ہے کہ وہ اپنے رولز کو پارلیمنٹ کے قانون سے بالاتر قرار دے رہے ہیں اور اپنے اختیار کو پارلیمنٹ کے اختیار سے بالاتر قرار دے رہے ہیں۔ دنیا میں ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا، ممکن ہی نہیں ہے۔ آئین جو ہے، آئین کی مدر جو ہے وہ اس کو پارلیمنٹ کو کہا جاتا ہے۔ پارلیمنٹ کو اختیار حاصل ہے کہ وہ 2/3 میجورٹی سے آئین میں بھی ترمیم کر سکتی ہے، لیکن سپریم کورٹ کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ آئین میں ترمیم کرے یا آئین ری رائٹ کرے۔ لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی سپریم کورٹ نے یہ وتیرہ اپنا رکھا ہے اس زمانے سے، یعنی ایک خاص لیڈر کی محبت میں وہ آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں۔ خود ہی ایک فیصلہ دیتے ہیں جو آئین ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے کہ ووٹ گنے جائیں گے، اور پھر خود ہی سیم کیس میں اس کو ریورس کر دیتے ہیں کہ اب نہیں گنے جائیں گے، اور پھر ایک فیصلہ دیتے ہیں کہ جو رولز ہیں وہ پارلیمنٹ کے قانون سے بالاتر ہیں، اور پارلیمنٹ قانون سازی کے ذریعے سپریم کورٹ رولز تبدیل نہیں کر سکتی۔ یہ ایک ایسا مزے کا خیز فیصلہ ہے جس کے بعد شاید اس جوڈیشری کی پوزیشن 138 سے بھی نیچے گر کے 147 پہ ہی چلی جائے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے بالکل درست کہا کہ 3 لوگوں نے اپنے اس فیصلے کے ذریعے اور یہ لکھ کر کہ پارلیمنٹ انیکٹمنٹ کے ذریعے رولز ختم نہیں کر سکتی یا رولز میں ترمیم نہیں کر سکتی، 342 کے ایوان کی اور پارلیمنٹ کی توہین کی ہے۔ اب ناظرین، سینٹ میں اتنا اسٹرانگ اس پر ویو لیے جانے کے بعد یہ بات تو طے ہے کہ اس فیصلے کا حشر بھی وہ پنجاب کے الیکشن کے فیصلے والا ہی ہوگا، اور آ گیا فیصلہ، ٹھیک ہے، حکومت کے پاس ریویو فائل کرنے کا ٹائم ہے۔ حکومت ریویو تب فائل کرے گی جب، جیسے چیف جسٹس صاحب نے انتظار کیا کہ پارلیمنٹ چلی جائے، تو وہ انتظار کریں گے کہ چیف جسٹس صاحب اپنے گھر جائیں اور جا کے اپنے کرش سے باقاعدہ محبت کا عملی اظہار کریں۔ یہاں تو وہ جو کر سکتے تھے کر لیا، اور اس کا توڑ موجود تھا پارلیمنٹ جس نے ان کو بلاک کیے رکھا۔ پارلیمنٹ کے جانے کے بعد انہوں نے ایک واردات ڈالنے کی کوشش کی، اور یہ واردات بھی اب یہ حکومت میرا مطلب ہے کہ یہ سینٹ یا سیاستدان ناکام بنائیں گے، اور وہ ناکام ہوگی خود عدلیہ کے ذریعے اپیل کی صورت میں۔ اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی جائے گی، اور میرا نہیں خیال کہ جو باقی ججز ہیں وہ اس بیہودہ فیصلے کو اپ ہولڈ کریں گے۔ ناظرین، دیکھتے ہیں آگے کیا صورتحال ہوتی ہے۔ اپیل دائر ہوگی اور جو سماعت ہوگی اور جو فیصلہ ہوگا وہ بھی ہم آپ کو ساتھ ساتھ بروقت بتاتے رہیں گے۔ مزید آگاہی کے لیے دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے راشد بھی کو، اللہ حافظ۔